अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इन्वेस्टर पोटी साहब भाइयों का था इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप खुश होंगे, बर्द भी इंशाल्लाह आपको तंदुरुस्त होंगे। हमारे साथ लगे रहें, जुड़ रहे हैं। हम आपको सीर फार्म एक्सपेरिमेंट तजर्बात और पोल्ट्री से रिलेटेड मालूमात भाइयों तक पहुँचाते रहेंगे। तो भाइयों आज बात करेंगे कि मुर्गे जो होता है वो चेहरा स्याह क्यों कर जाता है। पहले भी ऑलरेडी मेरी एक वीडियो बनी हुई है, लेकिन आज बात करेंगे कि इंशाल्लाह दोबारा कोई भाई कुछ नए हैं तो उनकी फरमाइश के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मुर्गे का चेहरा स्याह कर जाना, मुर्गे का तलखी करना, मुर्गे को सांस चढ़ जाना, तो ये सीलबाजी में जो है मुश्किल तरीन मराहल में से एक काम है। तो भाई सीलबाजी में जो है बड़े बड़े मुश्किल टॉपिक हैं। सीलों की तैयारी, सीलों की बीमारी, सीलों की खुराक, सीलों की दवा, सीलों की ग़िज़ा और सीलों की फीडिंग, सीलों की ब्रीडिंग, ये सारी चीज़ें बहुत डिफ़िकल्ट और डीप टॉपिक हैं ये सारे। तो आज बहरहाल ये मुर्गे की तैयारी के बारे में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। मुर्गा गर्म मुर्गा और तैयारी और होती है, ठंडे मुर्गे की तैयारी और होती है, गर्म इलाके के मुर्गे की और सिंधी मुर्गे की तैयारी और होती है, जो मियाँ वाली मुर्गे की तैयारी और होती है। तो इस तरह से मुर्गे को जो होते हैं जो तैयारी है मुख्तलिफ मराहल में मुख्तलिफ तैयारी मुर्गे की होती है। तो ठंडे गर्मी की तैयारी और होती है, गर्मी की सर्दी की तैयारी और होती है। ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखना पड़ता है, मौसम को मद्देनज़र रखना पड़ता है, खुराक को मद्देनज़र रखना पड़ता है, मुर्गे के मज़ाज को मद्देनज़र रखना पड़ता है। तो बहरहाल आज बात करेंगे कि मुर्गा जो होता है वो क्यों स्याह चेहरा कर जाता है, इसके जो पीछे रीज़न होती है उसके बारे में बात करेंगे। और मुर्गा तलखी क्यों करता है, तलखी सांस क्यों फूलता है मुर्गे का, ये 3-4 टॉपिक हैं इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जी, ये मुर्गा जो होता है ये चेहरा स्याह क्यों कर जाता है। तो चेहरा स्याह करने के पीछे कुछ रीज़न होती हैं, तो वो जो है मैं बयान करने की कोशिश करूँगा भाइयों के साथ। तो सबसे जो चेहरा स्याह करने का सबसे बड़ी जो मेन फैक्टर होता है भैया, वो फेफड़ों का के अंदर खून का जम जाना। मसलन आप तपनी करा रहे हैं, तपनी के दौरान ब्लड निकला है मुर्गे का अपना या दूसरे मुर्गे का ब्लड निकला है, वो चला गया है मुर्गे के अंदर, वो उसकी मकदार ज़्यादा है, वो सांस की नलियों में जाके चला गया या फेफड़ों में चला गया, तो वो मुर्गे का चेहरा जो वो काला करना शुरू कर दे। या उसके फेफड़े कुदरती तौर पर बरीक हैं, या उसके जो फेफड़े हैं वो कुदरती तौर पर उनका साइज़, उसका लंग्स जो हैं वो कुछ डिफेक्ट है, या वो साइज़ में छोटे हैं, तो फिर भी मुर्गा आपका चेहरा जो है वो काला कर जाएगा। तो ये चीज़ें आपने नोट करनी है कि जब भी आपको तपनी कराएं मुर्गे को तपनी कराएं, उस बत्ती का ज़रूर इस्तेमाल किया करें। तो बत्ती के बारे में वीडियो बना दूंगा एक इंशाअल्लाह ताला, मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा कि बत्ती किस तरह लगानी है और उसका फ़ायदे क्या होते हैं। बार बत्ती ज़रूर लगाया करो, मुर्गे का खून साफ़ कर दिया करें। तो इस तरह से आप इस मसले मसाइल से बच सकते हैं। दूसरी वजह होती है कि फेफड़ों के अंदर पायजन आ जाता है, मतलब खुराक की वजह से पायजन आ जाता है, इंटॉक्सी हो जाते हैं फेफड़े, उसकी वजह से सांस जो फूल जाता है। उसके लिए ये एक सिरप आता है जटीपार, तो जटीपार सिरप ले लें, उसको 5 ml दे दें, 3 ml दे दें सुबह का टाइम और 3 ml शाम का टाइम, 2 टाइम 3 ml दें। इंशाल्लाह को हफ्ता 15 दिन इसको इस्तेमाल करें जटीपार सिरप को, तो इंशाल्लाह ताला जो आपको जो फेफड़ों का पॉइज़न का मसला है वो हल हो जाएगा। तो उसके बाद भैया ये बड़ा मसाइल जो आता है वो मुर्गे का सांस का फूलना है। तो सांस फूलने के पीछे भी 3-4 वजूहात होती हैं, मैं कुछ बयान बताऊंगा भाइयों को, उनका सलूशन भी बताऊंगा। तो सांस फूलने के पीछे भैया जो सबसे बड़ा मसला आता है वो नथनों का मसला आता है। नथनों में मिट्टी वगैरह चली जाए तो वो मसला आता है। फिर मुर्गे का दूसरे नंबर पे मुर्गे का तलख हो जाना, मसलन आपने खुराकें दी हैं उसको गर्म मुर्गे को, तो मुर्गा तलख हो गया, ज़्यादा तलख हो गया और मुर्गा जो है वो उसका सांस फूल रहा है। तीसरी वजूहत होता है मुर्गा ज़्यादा आयली कर दिया, मसला आपने खुराक दी मुर्गे को, हैवी खुराक दी, या नसमझी में दे दें या गलती में दे दें, जो उसको ओवरडोज कर दिया मुर्गे को, तो वो मुर्गा आयली हो जाएगा, वो मुर्गा भी सांस फूलेगा। तो इनके इंशाल्लाह ताला मैं सलूशन भी बताऊंगा आपको। और उसके बाद जो वजह आती है दिल की धड़कन, बाद मुर्गों की दिल की धड़कन जो होती है वो ज़्यादा तेज़ हो जाती है, जिसकी वजह से मुर्गे जो होते हैं उनका सांस फूल जाता है। तो इन टॉपिक वाइज बात करेंगे। सबसे पहले नथनों का बात करेंगे। अक्सर मुर्गे जो है ये परिंदे होते हैं, ये मिट्टी में खेलना कूदना पसंद करते हैं, इनकी नेचर में शामिल होता है कि मुर्गों का खेलना कूदना। तो ये जब खेलते कूदते हैं मिट्टी को उठाकर अपने जिस्म के ऊपर फेंकते हैं, तो अक्सर मिट्टी वगैरह जो होती है इनके नथनों के अंदर चली जाती है। तो उसका हल ये आता है कि भैया आप जो टूथ ब्रश होता है उसको पकड़ कर राम्स के साथ उसको नथनों को बाहर की साइड से साफ़ करें, बड़े आस्ती के साथ, बड़े सॉफ्ट हाथ के साथ, सख्त यानी कि नहीं लगाना ब्रश। या मुर्गे का पर ले लें, उसकी नोक के साथ, पर की नोक के साथ उसको साफ़ कर दें और
صاف کرنے کے بعد آپ اس کو جو ہے مرغے کی جو نتنے ہیں ان کے اوپر کپڑا رکھ کے اوپر سے پھونک مارے دونوں سائڈوں پر، رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ دونوں سائڈوں پہ اوپر آپ پھونک مارے. اس طرح جو نتنے کے اندر مٹی وغیرہ ہوگی وہ اندر چلی جائے گی گلے میں اور گلے سے باہر آ جائے گی. پھر تو اس طرح جو نتنے کی صفائی ہے جو تقریباً 15-20 دن بعد کرتے رہا کہ جب بھی آپ دیکھیں کہ مرغا گندا بہت زیادہ ہو گیا، باہر سے مٹی شٹی لگ گئی ہے، تو ظاہری بات ہے کہ اگر مٹی جسم پہ لگی ہے تو اس کے نتنوں کے اندر بھی ہلکی پھلکی مٹی چلی جاتی ہے. تو یہ ہفتے میں 10 دن بعد یہ ایک دفعہ یہ عمل کر لیا کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کافی حد تک آپ کے مرغے کے سانس کی پرابلم جو ہے دور ہو جائے گی. اس کے بعد آتا ہے بھائیو جو دوسرے نمبر پہ آتی ہے مرغے کا تلخ ہونا، مرغے کا آئلی ہونا. مثلا آپ نے مرغے کو بادام کھلا دیے زیادہ، یا کاجو یا دوسرے اخروٹ وغیرہ جو آئلی قسم کا یا اس طرح کی چیزیں آئلی وہ زیادہ مقدار میں دے دیا، مرغے کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے اس کو سولو کرنے کی، اور آپ نے ایکسرسائز اس کو نہیں کرائی، اس کا ٹورا وغیرہ نہیں کرایا، اس کو تپنی مناسب طریقے سے نہیں دی، اور مرغا آپ نے آئلی کر لیا ہے تو وہ مرغے کا سانس پھولے گا. تو اس کے لیے جو ہے بھائیو یہ ہمیشہ استاد سے پوچھ کے، استاد کی مشورے سے، استاد کی ہدایت کے مطابق مرغے کو خوراک دیں اور مرغے کو تیار کریں. بغیر استاد کو کوئی کام نہیں ہوتا بھائیو. تو استادوں کی خدمت کیا کریں، استادوں کی رسپیکٹ کیا کریں، استادوں سے مشورے کے ساتھ چلے کریں. اپنے علاقے میں ہر بندے کو کوئی نہ کوئی لینجرڈ استاد ضرور ہوتا ہے، تو اس کی رسپیکٹ کیا کرے اور اس سے مشورے کے ساتھ چلا کرے. تو جو آئلی ہو جاتا ہے مرغا بھائیو اس کے لیے بھنے ہوئے چنے لینے ہیں آپ نے، اور بھنی مکئی لینی ہے سادی، ان کو توڑ لینا ہے، یعنی کہ پاؤڈر نہیں بنانا، اسے توڑ کے پیس کر لینے ہیں. مثلا چنے کا تو اس کے 4-5 پیس کر لیں، اس طرح کے پیس بڑھ جائے، تھوڑے تھوڑے ٹکڑے کر لیں اس کے، اور مکئی کے بھی ٹکڑے کر لیں. تو پاؤڈر نہیں بنانا آپ نے. وہ مرغے کو کھلائیں گا 15-20 دن کھلائے گا، وہ مرغے کا جو بیلنس ہے وہ لیول ہو جائے گا، اس کا جو آئلی پن ہے اس کے اندر وہ دور ہو جائے گا، اور مرغا جو ہے وہ سانس پھولنا مرغے کا ٹھیک ہو جائے گا. تو اس کے علاوہ بھائیو جو مرغے کا تلخ ہو جانا کہ مرغے کو آپ نے مرغ کو زیادہ خوراک تلخ دے دی ہے، مثلا آپ نے لونگوں کا استعمال زیادہ کیا ہے، یا کالی مرچوں کا استعمال کیا ہے، یا دوسرے مسالہ جات ہیں، یا دوسری کو خوراکیں ہیں وہ آپ نے اوور ہیٹ کر دیا مرغے کو اوور ہیٹ ہو گیا ہے، بہت زیادہ مرغا جو ہے تلخ ہو گیا. اس کے تلخ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر گرمی بہت آ گئی ہے، اور مرغے کا سانس جو ہے وہ بار بار پھول رہا ہے. تو اس طرح کا مرغے کا جو ہے وہ بھی مسائل مرغے جو ہیں وہ پیدا کرتے ہیں. تو اس کے لیے بھائی اس کا سلوشن یہ ہے کہ آپ نے دہی کا جو پانی ہوتا ہے، وہ پانی بچا ہوتا ہے دہی کا، وہ پانی لینا آپ نے، اور 5 ml صبح اور 5 ml شام یہ پلائیں مرغے کو. مرغا ان شاء اللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائے گا، بہتر ہو جائے گا. تو اس کے علاوہ جو مرغے بعض ہوتے ہیں ان کی دھڑکن دل کی تیز ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی مرغے سانس پھول جاتا ہے، مرغے سانس کے مسائل پیش آ سکتی ہیں. تو آپ نے اس سے اگر دھڑکن تیز ہو رہی ہے، مرغے کی دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے، تو آپ انہیں مرغے کو کریٹاکس کرتے رہے آتے ہیں. کریٹاکس دوائی آتی ہے ہومیوپیتھک کی، یہ کیو طاقت میں لینی ہے، اور 3 قطرے دینے ہیں صبح شام. 3 قطرے صبح شام دیں، مرغے کو پانی کے اندر ملا کے دے دیں یا فیڈ کے اندر ملا کے دے دیں. ان شاء اللہ تعالیٰ مرغے کا دل کی دھڑکن کا مسائل ہے وہ پورے ٹھیک ہو جائیں گے، اور مرغا جو ہے آپ کا سیٹ ہو جائے گا. یہ کچھ ٹپس تھی بھائیو، تو وہ سیل بازی کے اندر تو میں نے بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا، بتاؤں گا کہ بیٹھوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ بیٹھوں کو دیکھ کے بیماری کی ججمنٹ کیسے کر سکتے ہیں. بیٹ کو دیکھ کے ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ مرغے کو فلاں بیماری ہے. تو میں انشاءاللہ اپنی ناقص علم کے مطابق جو میرے پاس علم ہے انشاءاللہ بھائی تو کچھ ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کروں گا. بھائی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ جو علم کا سیکھنا سکھانا اس کو پھیلانا اور اس کا شیئر کرنا جو ہے صدقہ جاریہ ہوتا ہے. اگر آپ بھائیوں نے کچھ علم اس میں سیکھی ہے بات تو اپنے دوسرے اصیل باز بھائیوں کو اس ویڈیو کو شیئر کیا کریں, کیونکہ علم کا سیکھنا سکھانا شیئر کرنے سے علم جو ہے کم نہیں ہوتا, زیادہ ہوتا ہے. تو اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سرخ رنگ کا سبسکرائب والا بٹن دبا دیں اور بیل آئیکن بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی فارمیٹو ویڈیو بھائی تک پہنچتی رہے. اصیل چوک زندہ باد, پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.